हाइब्रिड प्रॉक्सी वॉर को समझते हैं, जानते हैं कि भारत और इजराइल क्या सोच रहे हैं। गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज, डिफेंस एनालिस्ट, साबिक सूबाई वजीर दाखिला। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब फॉर योर प्रेशियस टाइम, जज़ाकल्लाह खैर। ब्रिगेडियर साहब, सबसे पहले जो थ्रेट इस वक्त पाकिस्तान को लाहक है उससे हम गुफ्तगू शुरू करते हैं मिस्टर मोदी से। कराची में काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने 4 खतरनाक दहशतगर्द पकड़े हैं जिनका ताल्लुक कलदम अलहदगी पसंद तंजीम से बताया जाता है। बलूचिस्तान में यही अलहदगी पसंद तंजीमें काम कर रही हैं। सिपा सालार ने भी इनका जिक्र किया। प्रॉक्सी हाइब्रिड वॉर भी चल रही है। मोदी तिलमिला रहा है, परेशान है शिकस्त की वजह से। आपकी नज़र में ये जो मिसाइल टेस्टिंग किए जा रहे हैं और प्रेशर क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है, घर में वो बेइज्जत हुआ है, व्हाट कैन वी एक्सपेक्ट फ्रॉम मोदी सर? देखें, बात यह है कि इस वक्त इंडिया बिल्कुल बुखलाहट का शिकार है। इनमें इनकी सोच माफ हो चुकी है। ये इनकी जितना इनकी शिकस्त में मुंह काला हुआ है, इनके घुटने टेके अमेरिकन के आगे, और अमेरिकन प्रेसिडेंट को रोजाना इनको भिगो भिगो के मार रहे। 28 दफ़ा उसने ये कहा कि मैंने ही जंग रुकवाई है, मैंने सीज पर कराई है, मैंने डीएस्केलेट कराई। नहीं मान रहे ये नरेंद्र मोदी। कल लोकसभा में इसको जलील करके रख दिया पूरी ऑपोजिशन में। इसको शर्म नहीं आती है। प्रेसिडेंट ने 2 दफा कहा कि 5 जहाज गिरे हैं, इससे ज्यादा उसको और क्या शर्मिंदा कर सकते हैं। इसके बाद अवाम इसके खिलाफ हो गई है। इनके अपने जो आरएस का जो प्रेसिडेंट है उसने कहा इसको रिजाइन होने के लिए, खुद भी उसने वाइस प्रेसिडेंट रिजाइन कर दिया है। 75 ईयर सितंबर में हो रहा है, ही हैज टू रिजाइन। इसको डाइजेस्ट चीजें नहीं हो रही हैं। ऊपर से जाते जाते जिस तरीके से इंडियन पब्लिक खिलाफ हुई है, इसके बिहार का इलेक्शन आया उसकी वो फिक्र हुई है। इस वजह से ये कभी आपके सामने ऑपरेशन महादेव की बात करता है, कभी ये बात करता है ऑपरेशन संदूर चलता जा रहा है, कभी ये अब ये हाइब्रिड जो वॉर डाली उसने प्रॉक्सीज की डाली हुई ये शुरू किया हुआ है। इसको मेरे ख्याल में इसको अब रियलाइज हो गया है कि पाकिस्तान से के साथ लड़ाई करना अब इसके बस की बात नहीं है। पाकिस्तानी फौज बहुत आगे निकल गई है, टेक्नोलॉजी में भी, साइबर वॉरफेयर में भी कन्वेंशनल वॉर में भी, और स्ट्रेटेजिक वॉरफेयर में तो हम इससे वैसे मिसाइल टेक्नोलॉजी में इससे बहुत आगे हैं। सो इसने अब सोचा कि सिर्फ प्रॉक्सी यूज करें और पाकिस्तान को जो है वो इंटरनली हम इसको ब्लीड करवाएं। जो कि चीफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने बड़ी क्लियर कहा कि हम अब इसमें ये वेरी क्लियर, क्योंकि ईरान से भी इसका रास्ता बंद हो गया। ईरान ने 4 बार से इनको निकाल दिया। पाकिस्तान ईरान के बेस्ट ऑफ रिलेशनशिप हो गए हैं। तो वहाँ से जो BLF को ट्रेनिंग दी जाती थी वो भी ख़त्म हो गई। अफगानिस्तान की पॉलिसी चेंज हो गई जब से चाइना में जाके मीटिंग हुई फॉरेन मिनिस्टर्स की। वहाँ पर TTP को भी उन्होंने डिसम करना शुरू कर दिया है। वो इनको गजनी में दूर ले जाके बॉर्डर से दूर इनको वहाँ पर लेके जा रहे हैं। अफगान नेशनल जो TTP के साथ मिलके दहशतगर्दी करते थे उनको डिसम कर रहे हैं, अरेस्ट कर रहे हैं। सो थिंग्स आर इम्प्रूविंग। इशू ये है कि पाकिस्तान को इस वक्त दुनिया में बहुत बड़ा हाई स्टेचर मिल गया इस रीजन के लिए। पाकिस्तान इज नोन एज अ नाउ रीजनल स्टेबलाइजर। इंडिया इज नोवेयर, इंडिया इज टोटली आइसोलेटेड। अभी आपके सामने जनरल वो माइकल पेरेला आए थे जो सेंटकॉम कमांडर हैं। सेंट्रल एशियन 4 नेशन के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ आए थे, बड़ी डिटेल में मीटिंग हुई है। पाकिस्तान वाला कॉर्नर स्टोर हमारे पास हुई है मीटिंग। चाइना इज डेफिनेटली हेल्पिंग अस आउट। सो ये एक कॉम्बिनेशन इतना अच्छा बन गया है कि इंडिया पूरी रात की नींदें उड़ गई हैं। इसको अब समझ नहीं आ रहा क्या करे। अमेरिकन इससे नाराज हैं क्योंकि ये झूठ बोल रहे हैं और अमेरिकन प्रेसिडेंट को लेट डाउन कर रहे हैं। फ्रांस को उन्होंने वैसे लेट डाउन कर दी उनको राफेल की वजह से। रशिया इनसे नाराज है। साहब, इस पूरी सिचुएशन को अब आप जोड़िए फलस्तीन नेतन्याहू के साथ। मोदी का यार है नेतन्याहू, दोनों एक टीम के हैं। डोनाल्ड ट्रंप कभी लगता है उस टीम में अंदर है, कभी बाहर है। आपकी नज़र में जो फलस्तीन में इस तरह भूख से मार रहे हैं लोगों को, खाना नहीं दिया जा रहा उन्हें, जो फेमिन और स्टारवेशन की जा रही है, ये मतलब इस तरह का जुल्म मैंने अपनी जिंदगी में मैंने तो नहीं देखा था सर, मुझे आपका नहीं पता, लेकिन दुनिया भी देख रही है, खामोश है। यूरोपियन कंट्रीज शोर मचा रहे हैं। पाकिस्तान मैं नहीं देख रहा कि इतनी आवाज उठा रहे हैं। हाँ, ये पाकिस्तान सऊदी अरब की तरह कह रहे हैं कि हम इजराइल को तब तक नहीं मानेंगे जब तक फलस्तीन की रियासत का कयाम नहीं होगा। लेकिन आपकी नजर में आखिर हल क्या होगा, एंड गेम क्या होगी इस पूरी सिचुएशन की ब्रिगेडियर साहब? बेसिकली एक तो ये वाकई मेरे ख्याल में डिजास्टर है, और ये सबसे बड़ी हमारे ये ह्यूमैनिटी के लिए,
جو بہت بڑے ہیومن رائٹس کے چیمپئن بنتے ہیں یورپین یونین امریکن، ان کے لیے، اور سب سے بڑی شرمندگی کی بات ہے مسلمان ملکوں کے لیے، وہ اسی کے لیے کہ جس طریقے سے ان کے سامنے ظلم و بربریت ہو رہا ہے، اور وہ یہ ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ الٹیمیٹلی ان سب کے ساتھ یہی ہوگا. یہ غلط فہمی میں ہے، یہ شتر مرغ کی طرح ریت میں سر ڈال کے بیٹھے ہیں کہ شاید ہم بچ جائیں گے. وہ تو ایران نے ان کو بچا دیا کہ اس نے بڑا ریزیڈنٹ قوم نے شو کیا، اس نے ان کو اسرائیل کو ایسا سارٹ آؤٹ کیا کہ وہ ان کو سمجھ آ گئی کہ ہر ایک قوم ایسے عراق، لیبیا، سیریا کی طرح نہیں کر سکتے. لیکن آپ کے سامنے جو ظلم ہو رہا ہے یہ کوئی برداشت کر سکتا ہے؟ اوور 1 لاکھ لوگ مر چکے ہیں، جو ملبے تنے ہیں وہ میں انکلوڈ کر کے 5 لاکھ لاپتہ ہیں، 5 لاکھ لاپتہ ہیں سر. لاپتہ لوگ جو ہیں وہ دبے ہوئے ملبے کے نیچے، آپ سوچیں. اس لیے یہ انسانیت کی توہین ہے. اور اب یہ جو بات کر رہے ہیں برٹشرز بات کر رہے ہیں سپٹمبر تک اگر جنگبندی نہ ہوئی، سپٹمبر تک جنگبندی نہیں ہوگی تو باقی کچھ رہ جائے گا. بریگیڈیئر صاحب میں شاید میرے پروڈیوسر صاحب کو مناظر دکھا سکیں. 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ لنڈن میں سر برطانیہ کے رہنے والے مسلمان بھی نہیں سر، دوسرے مذہب سے تعلق رکھنے والے، وہ برتن اور چمچہ لے کر آ گئے. جس طریقے سے فلسطین میں وہ کھانا ڈھونڈنے کے لیے گھر سے نکلتے ہیں اور وہ وزیر اعظم کے گھر کے باہر وہ برتن بجاتے رہے، احتجاج کرتے رہے لنڈن میں. کسی نے ان کو پکڑا نہیں، کسی نے ان کو روکا نہیں، فلسطین کا جھنڈا بھی ان کے پاس. سیڈلی پاکستان کی بات کریں تو سر آپ جانتے ہیں سینیٹر مشتاق بڑا ایکٹیو رہے اس کیس کے اندر اور وہ احتجاج کرتے رہے، ان کو اٹھا لیا جاتا فیملی کے ساتھ. تو جو نان مسلم کنٹریز ہیں وہاں فلسطین کے لیے اوپنلی احتجاج ہو رہا ہے، اور جو مسلم کنٹریز ہیں مسلسل بیان دے رہے ہیں فلسطین کے حق میں، وہاں پہ احتجاج کو دبایا جا رہا ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ آپ سمجھ جائیں کہ کیا کنٹرول ہوا ہوا ہے اور کس طریقے سے کچھ ملکوں نے ان کو ریکگنائز کیا ہوا ہے، کچھ ریکگنائز کرنے کے دہانے پہ بیٹھے ہوئے ہیں. اگر صرف یہی مڈل ایسٹرن کنٹریز ایک کر لیتے کہ ایک فیصلہ کرتے کہ جی ہم اسرائیل سے سفارتی تعلقات ختم کر رہے ہیں اور ہم تمام تجارت اکنامک بائیکاٹ کر رہے ہیں، آپ دیکھیں واٹ ہے. یہ کیسے ان کو رات کو نیند آتی ہے کہ جس طریقے سے وہاں آپ جب تصویریں دیکھتے ہیں کہ بچوں کی ہڈیاں نکلی ہوئی ہیں، ماں نے گلے سے لگایا ہوا ہے. یہ کیسے یہ جواب کس سے دیں گے اللہ تعالیٰ کو؟ مجھے تو اس بات کی سمجھ نہیں آتی ہے. اس لیے اور یہ مڈل ایسٹ کو وہ یہ کوشش کر رہے ہیں. آپ دیکھیں بات کیا ہے، اسرائیل چاہ رہا ہے کہ ان کے قیدی نکلیں، 60 دن کی جنگ بندی ہو، قیدی مرے ہوئے زندہ سب واپس مل جائے، اور 60 دن کے بعد وہ پھر ختم کرے گا اور پھر ان کو مار کے حماس کو ڈسارم کرے گا، ان سب کو نکالے گا. افریقہ میں جارڈن اسرائیل نے تو انکار کر دیا ہے، وہ امریکن پریزیڈنٹ کہہ رہے ہیں کہ ان کو باہر بسائیں گے، ان کو ریکنسٹرکٹ کریں گے، تو یہاں پر وہ ہو جائے گا. جبکہ سعودی عرب کہہ رہا ہے کہ جی یہاں پر 2 نیشن اسٹیٹ ہونی چاہیے. ابھی اسرائیل نے کہہ دیا ہے، اسپین نے اناؤنس کیا ہوا ہے، فرانس کہہ رہا ہے، برطانیہ. تو بات یہ کہ کب کرنی ہے جب سب کچھ ختم ہو جائے گا. سب کچھ ختم. بات یہ کہ اسرائیل ہیز میزربلی فیلڈ ان امپلیمنٹنگ، نہ وہ حماس کو ختم کر سکا، نہ وہ اپنے قیدی واپس چلا سکے، نہ وہ ان کو وہاں سے یہاں سے پش کر سکا. تینوں چیزوں میں ناکام ہے. اس لیے اس کو اپنی بھی فکر ہے کہ جہاں ہی جنگ بندی ہوگی یہ نیتنیاہو کا جو ہے نا یہ اس کی فاتحہ پڑھ لیں، یہ فارغ ہو جائے گا. تو یہ ہیں. لیکن ہمیں سوچنا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، مسلمان کہاں کھڑے ہیں. خالی صرف لپ سروس سے فرق نہیں پڑتا اس وقت.